अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उबैदुर रहमान और आप देख रहे हैं चैनल ताबीज़ 786। मोहब्बत का ताबीज़। आज फिर एक लाजवाब मोहब्बत का नक्श लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। आज मैं आपको एक मोहब्बत का ताबीज़ लिख के बताऊंगा कि वो नक्श आपको लिख करके अपनी जेब में, अपनी पॉकेट में रखेंगे तो इंशाअल्लाह कोई चाहे जितनी भी नफ़रत आपका महबूब करता हो या जो भी आपसे नफ़रत करता हो, लेकिन इस नक्श के ज़रिए से महबूब आपके कदमों में होगा। मैं आपको बहुत आसानी से ये नक्श आपको बनाकर दिखाऊंगा। इंशाअल्लाह आपको मैं बहुत अच्छी तरह से समझाकर नक्श बनाना सिखाऊंगा। बहुत ही आसान अमल है। पूरी जानकारी आपको बहुत ही आसानी से बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप अभी तक आपने इस चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे इस चैनल ताबीज़ 786 को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और अगर अमल अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और शेयर लाजमी करें। आइए नक्श के बारे में जानते हैं। अगर आपका महबूब आपसे रूठ गया हो या ऐसा शख्स जो आपसे बात करना गवारा ना करता हो, कोई भी लड़का हो या लड़की हो, आप उसको मनाते रहते हैं लेकिन फिर भी वो आपके मनाने से भी नहीं मानता, तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप ये नक्श लिख करके अपने पास रखें। इंशाअल्लाह इससे 100% ज़रूर कामयाबी मिलेगी। दोस्तों आपको सादा कागज़ ले लेना है। इस तरह का आपको सादा कागज़ ले लेना है। उसके ऊपर सबसे पहले आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख देना है। अगर आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ना लिख सकें तो यहाँ पर बिस्मिल्लाह की आदात जो हैं 786 लिख सकते हैं। ये आप चाहे हिंदी में लिखें, उर्दू में लिखें, इंग्लिश में, आप इसे किसी भी भाषा में, किसी भी ज़बान में आप इसे लिख सकते हैं। नक्श लिखने का तरीका ये रहेगा कि नक्श आपको जुमे के दिन यानी फ्राइडे को दोपहर में इस नक्श को लिखना है। और जब आप ये नक्श लिखें तो पाक साफ होकर, नहा धोकर आप पाक साफ हो जाएं। आपको पाक साफ होकर ही ये नक्श लिखना है। अच्छी पोशाक, अच्छा लिबास आपको पहनना है। ये नहीं कि ऐसे ही आप इसे लिखना शुरू कर दें। नापाकी की हालत में आपको कतई इस नक्श को नहीं लिखना है। आपको जो चीज़ें आपको हम बता रहे हैं ये बहुत ज़रूरी हैं। इस नक्श के बनाने की शराइत हैं। अगर इनके बगैर आप ये नक्श लिखेंगे और आप ये चाहेंगे कि आपको कामयाबी मिल जाएगी तो आपको कामयाबी आपको हरगिज़ नहीं मिलेगी अगर आपने ये शराइत पूरी नहीं की। आपको ये नक्श जुमे के दिन लिखना है और इसके अलावा किसी दिन और इस ताबीज़ को लिखेंगे तो आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। आपको सिर्फ जुमे के दिन ही इस नक्श को लिखना है। आपको किसी ऐसी जगह पर इस नक्श को लिखना है जहाँ पर तन्हाई हो और तन्हाई में ही इस नक्श को आपको लिखना है। किसी और चीज़ का आपको ख्याल नहीं रखना है, कोई परहेज भी नहीं करना है। बस आपको एक सादे कागज़ पर बिस्मिल्लाह या 786 जो बिस्मिल्लाह की आदात हैं वो लिखनी है। और फिर आपको जिस तरह से आपको मैं बताने जा रहा हूँ इस तरह से आपको ये नक्श भर लेना है। नक्श आपको इस तरह से लिखना है। आपको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है। अगर आप ये ना लिख सकें तो यहाँ पर इसकी आदात 786 लिख सकते हैं। आप ये किसी भी भाषा लैंग्वेज में आप इसे लिख सकते हैं, किसी भी ज़बान में आप इसे लिख सकते हैं। अब आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको 17 लिख देना है। 17 लिखने के बाद आपको एक छोटी सी लाइन यहाँ पर इस तरह से खींच देनी है। इसके बाद आपको यहाँ पर 12 लिख देना है। 12 लिखने के बाद
آپ کو یہاں پر بیچ میں یہاں پر آپ کو حب لکھ دینا ہے۔ حب لکھنے کے بعد آپ کو یہاں پر 37 لکھنا ہے۔ 37 لکھنے کے بعد آپ کو ایک لائن یہاں پر اس طرح سے کھینچ دینی ہے۔ اس کے بعد آپ کو یہاں 47 لکھنا ہے۔ 47 لکھنے کے بعد آپ کو یہاں پر ایک لائن کھینچ دینی ہے اور یہاں پر آپ کو 57 لکھ دینا ہے۔ اب آپ ایک بہت ہی خاص اس بات کا دھیان رکھیں، یہاں پر آپ کو اپنا نام لکھنا ہے۔ یہاں پر آپ کو اپنا نام لکھنا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ لڑکی ہیں تو بنتے لکھ دیں، اور اگر آپ مرد ہیں تو بن لکھنے کے بعد اپنی ماں کا نام یہاں پر لکھ دیں۔ اس کے بعد یہاں پر حب لکھ دیں، حب کے نیچے ہی آپ کو حب لکھ دینا ہے۔ حب لکھنے کے بعد آپ کو یہاں پر اپنے محبوب کا نام لکھنا ہے۔ یہاں پر آپ کو اپنے محبوب کا نام لکھ دینا ہے۔ محبوب کا نام لکھنے کے بعد اگر محبوب لڑکی ہے تو بنتے لکھ دیں، اگر محبوب مرد ہے تو بن لکھنے کے بعد اس کی ماں کا نام یہاں پر لکھ دیں۔ جہاں تک آپ کی کوشش ہو تو یہاں پر اس کی ماں کا نام لکھیں، اگر کسی طرح سے اس کی ماں کا نام نہ پتہ چل رہا ہو تو حوا یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ اس طرح سے یہ آپ کا نقش تیار ہو جاتا ہے۔ اتنا لکھنے کے بعد اس تعویذ کو، اس نقش کو آپ کو اپنی جیب میں رکھ لینا ہے۔ بہرحال اسے اپنے پاس میں ہی رکھ لینا ہے۔ غور کریں، اس نقش کو آپ اپنی ناف کے نیچے کے حصے میں نہیں رکھ سکتے، جہاں پر ناپاکی رہتی ہے آپ کو اسے ناف کے نیچے نہیں رکھنا ہے۔ اور دھیان دیں، اس تعویذ کو حفاظت کے ساتھ اپنے پاس رکھیں۔ جب تک یہ نقش آپ کے پاس ہے تب تک آپ پاک صاف رہیں۔ اس تعویذ کو کرنا کچھ بھی نہیں، آپ یہ جان لیجئے یہ نقش صرف اپنے پاس رکھنا ہے۔ اس کے بعد اپنے محبوب کے پاس آپ کو جانا ہے۔ محبوب کے پاس جیسے بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دور دراز میں ہوتے ہیں، یعنی کہ محبوب کہیں دور ہوتا ہے، مطلوب کہیں اور ہوتا ہے، تو ان کے لیے ایک بہت اچھا موقع ہے کہ یہ نقش لکھ کر کے اپنے پاس رکھ لیں۔ پھر اس کے بعد محبوب سے موبائل پر بات کریں، اگر ہو سکے تو ویڈیو کال پر بات کریں تو آپ کو بڑا ہی فائدہ ہوگا۔ لیکن سب سے اچھا طریقہ یہی رہے گا کہ یہ نقش اپنے پاس رکھ کر، یہ تعویذ اپنے پاس رکھ کر کے پھر آپ اپنے محبوب کے پاس جائیں۔ تو دوستوں، چاہے جتنی بھی نفرت کیوں نہ کرتا ہو، اگر آپ اس کے پاس جا کر اس سے گفتگو کرتے ہیں، آپ کا محبوب وہ آپ کو دیکھ کر کے اتنا دل و جان سے فدا ہو جائے گا، آپ پر اتنا عاشق ہو جائے گا کہ ہر وقت آپ کی ہی یاد میں گرفت رہے گا۔ اس کی زبان پر آپ کا ہی نام رہے گا۔ جتنی شرائط میں نے بتائی ہیں وہ شرائطیں آپ کو پوری کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کو کسی اور دن بدھ یا اتوار کو لکھ لیا۔ یہ نقش صرف آپ کو جمعے کے دن ہی لکھنا ہے، دوپہر کے وقت میں، یعنی کہ جمعے کے بعد میں اسے لکھنا ہے۔ یہ مطلب آپ کا جو جمعہ ہے، جمعے کے دن، جمعے کے بعد جو جمعے کی نماز ہوتی ہے، اگر آپ نماز مسلم ہیں، مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، تو آپ جمعے کی نماز ادا کریں اور جمعے کی نماز ادا کرنے کے بعد اس نقش کو لکھیں۔ اگر کوئی غیر مسلمان ہے تو آپ کسی سے پتہ کر لیں جمعے کا وقت، اور جمعے کے وقت کے بعد اس نقش کو لکھیں۔ اس نقش کو آپ کسی بھی پین سے لکھ سکتے ہیں۔ یہ میں بتانا آپ کو بھول گیا تھا کس پین سے لکھنا ہے، اسے آپ کسی بھی پین سے لکھ سکتے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ جائز مقصد میں اس عمل کا استعمال کر کے انشاءاللہ ضرور فائدہ حاصل کریں گے۔ یہ عمل صرف جائز مقصد کے لیے ہے۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا کی درخواست کے ساتھ۔